अस्सलाम वालेकुम एवरीवन और बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे इस हफ़्ते फिर जॉइन करने का। आप लोग मुसलसल मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे जॉइन कर रहे हैं और ये सपोर्ट ही मुझे जो है एनर्जी भी दे रही है और पावर भी दे रही है कि मैं हर दफ़ा कुछ ना कुछ नई बात लेकर आऊँ। आई थिंक ऑलमोस्ट मुझे 2 महीने होने वाले हैं इस प्रोग्राम को करते हुए और इससे मुझे जो फ़ायदा हो रहा है वो ये कि एक तो मैं अपनी बात रख पा रहा हूँ सबके सामने, लेकिन दूसरा ये कि मुझे भी मौका मिलता है कि मैं जाके डिग डीप करूँ, कुछ थोड़ा-सा एक्सप्लोर करूँ और फिर वो बातें और कनेक्शंस आपके पास लेकर आऊँ। सो ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, गपशप विद आतिफ, तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी प्रीमियर हो, जब भी मैं लाइव जाऊँ तो आपको पता चले। और जैसे मैंने कहा था, अब मैं सोच रहा हूँ कि फ्यूचर में हो सकता है इन बिटवीन वीक भी मैं कोई ना कोई एक आध वीडियो डालता रहूँ, तो वो भी आपको पता चलता रहेगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ-साथ बेल आइकॉन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं आपको नोटिफाई कर लूँ। आज मेरे पास कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं। कुछ डिफरेंट पर्सपेक्टिव के हिसाब से, अलग ज़ाविये के हिसाब से और कुछ कंट्रोवर्सीज़ के हिसाब से। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने फॉर्मल टॉपिक्स की तरफ जाऊँ, जो एक चीज़ मैं पिछले 2 हफ्ते से एक टॉपिक पे बात कर रहा हूँ, वो ये कि कैसे न्यू साउथ वेल्स की एक्स प्रीमियर ग्लैडी करप्शन वॉचडॉग की इन्वेस्टिगेशन के थ्रू गुजर रही है और वो प्रोसेस कैसा चल रहा है। और बार-बार मैं एक ही बात रिटरेट कर रहा हूँ, कह रहा हूँ कि इसमें हमारे इदारों, हमारे मुल्क, हमारे सियासतदानों जो हकीकत में कुछ चीज़ें तब्दील करना चाहते हैं पाकिस्तान में, उनके लिए बहुत कुछ सीखने को है। तो जो चीज़ मैं छोटी-सी आपसे ज़िक्र करूँगा वो ये कि अभी ग्लैडी को दोबारा प्रेज़ेंट होना पड़ा और उसकी जब उसको सवाल-जवाब हुए, तो वो सेशन ना सिर्फ़ कि पब्लिक को अवेलेबल था, बल्कि वो फ़ेसबुक के ऊपर लाइव जा रहा था। और मैं आपके साथ ये स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूँ कि वो सेशंस फेसबुक पे ऑलमोस्ट 3 साढ़े 3 घंटे लाइव था। सारी कॉल रिकॉर्डिंग्स जो उसको प्रेज़ेंट की जा रही थी और उससे सवाल-जवाब किए जा रहे थे, वो आम आवाम को सुनने को मिल रहा था। उसने क्या कन्वर्सेशंस किए, क्या बातें की, लोगों को सुनाई दे रहा था कि वो सवालों को कैसे जवाब दे रही है, कौन-कौन से लफ्ज़ चुन रही है, कौन से लफ्ज़ नहीं चुन रही है। जो बात मैं एम्फसाइज़ करना चाहता हूँ यहाँ पे वो ये कि हमारे यहाँ एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो अब कन्विक्टेड है 3 दफ़ा का, उसके खिलाफ 10 डब्बों पे भरा हुआ सबूत सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया और सुप्रीम कोर्ट के बड़े ही फाजिल जज और बड़े ही पढ़े-लिखे, बड़े ऑनरेबल जजेस ने ये हुक्म दिया कि इनमें से कुछ डब्बे आप सील कर दें, ये कभी पब्लिक को आप दिखाएँ नहीं, क्योंकि इसमें बड़ा मसला हो जाएगा। और जो भी प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, उनके सामने केसेस सबूत दर सबूत पेश किए गए, जिसके अगेंस्ट कोई जवाब नहीं आया। उसके बावजूद भी उन्होंने ये सेफ बेट खेली कि बजाय इसके कि हमें नजर आ रहे हैं कि ये माफिया है, ये गुंडे हैं, हम अपनी कमेंट्स में लिख रहे हैं, लेकिन हम इनको कन्विक्ट नहीं करेंगे करप्शन पे, बिकॉज हम तो सुप्रीम कोर्ट हैं। उसके अलावा जो बाकी इदारे हैं जैसे नैब और दूसरे लोग हैं, उनको भी चाहिए, और अगर कानून में लिखा हुआ नहीं है तो कानून में लिखिए। ये पाकिस्तानी अवाम का राइट है। उन्हें पता चले कि ये सारे चोर जब वहां पहुंचते हैं तो ये क्या जवाबात देते हैं, क्या जवाब दे भी पाते हैं कि नहीं दे पाते। उन्हें पता चलना चाहिए कि जब इनको अंडर अरेस्ट रखा जाता है, खुर्शीद शाह जैसे लोग, वो सारा टाइम अपनी अंडर अरेस्ट होने का कि हमने जेलें काटी हैं, वो हॉस्पिटल्स में गुजारते हैं, अपने घरों में गुजारते हैं और सारी अय्याशियां करते हैं। ये सब चीजें लोगों को पता चलनी चाहिए, ताकि पता चले कि ये सो कॉल्ड डेमोक्रेसी के चैंपियन, ये सो कॉल्ड वोट को इज्जत दो वाली खवातीन जो अपने साथ गुंडे बदमाश लेकर जाती हैं, जब इनसे कोई सवाल पूछा जाता है तो इनका एटीट्यूड क्या होता है। क्या ये तो कौम का मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि हम तो जवाब देंगे ही नहीं, या इनके पास जवाब नहीं होते। सो अगेन इस पे मैं कंटिन्यू रखूंगा अगले टॉपिक्स में भी, अगले प्रोग्राम्स में भी, लेकिन मैं चाहता था कि ये एक अमेजिंग एग्जाम्पल है जो मैं पाकिस्तानी कौम के सामने रखूं, पाकिस्तानी लोगों के सामने रखूं। हम ही ये प्रेशर बिल्ड करेंगे, हम ही ये रिक्वायरमेंट बिल्ड करेंगे कि हमारे लॉ मेकर्स इस चीज को कानून का हिस्सा बनाएं और इन इंस्टीट्यूशंस को ये राइट दें इस मॉडर्न वर्क में, कि जब वो इन चीजों पे अच्छी तरह से काम कर सके। एक और बात मैं जो इसमें शेयर करना चाहता हूँ वो ये कि हमारे बड़ा ये इंटरेस्टिंग ट्रेंड है कि हर इदारा जो है उसके ऊपर हम लाके कोई ना कोई एक जज बिठा देते हैं, ऐसे कि जैसे वो फरिश्ते हैं, कहीं आसमान से हैं। नैब पे आपने जज बिठा दिया, इस पे लाके आपने जज बिठा दिया।
देखने की बात ये है कि ये वही जजेस हैं, इनमें से कुछ अभी फ्यूचर में वो होंगे जो इतवार के दिन जो है वो जमानतें दे रहे थे शरीफों को, कुछ और जज होंगे जिन्होंने किसी और लोगों को हेल्प की होगी, और माशाल्लाह कुछ ऐसे जज हैं जो अपनी ही प्रॉपर्टीज का जवाब नहीं दे सकते। लेकिन जो इंटरेस्टिंग बात है, ये वो जजेस हैं जो हाईएस्ट लेवल पे जाके भी, चाहे वो अपने प्रोविंशियल हाई कोर्ट में गए हों या सुप्रीम कोर्ट में गए हों, इन जजों ने कोई ऐसी एफर्ट नहीं की, कोई ऐसी कोशिश नहीं की कि जिसमें ये अपने इदारों की परफॉर्मेंस को ठीक कर सकें, कि केसेस लंबे ना खिंचें। ये जज जो हैं, ये सब के सब सिर्फ बार काउंसिल्स और वकला की काउंसिल्स और इन सबको खुश करने में लगे हुए हैं, इन्हीं को इनके जूते चमकाने में लगे हैं और बस अपनी वाहवाकार करवाने में, लेकिन निजाम को इन्होंने ठीक नहीं किया। और फिर जब ये रिटायर होते हैं तो हम इनको उठा के इलेक्शन कमीशन में लगा देते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि ये इलेक्शन कमीशन को फिक्स करेंगे, जबकि इनसे अपना काम भी नहीं हो सका। तो ये भी हमें सोचने की बात है कि हम इन्हीं लोगों पे क्यों इन्हिसार करते हैं जो इन्होंने पिछले रोल्स में भी अपने एक्चुअल नौकरियों में भी परफॉर्म नहीं किया। तो बहुत कुछ तब्दील होने की जरूरत है, बहुत कुछ सोचने की जरूरत है। और पाकिस्तान के तो हर पहलू पे जब आप बात करें तो आप बात कर करके और एस्पेक्ट सोच सोच के इतने मसाइल हैं कि आप एक वक्त में इस गुत्थी को सुलझा नहीं सकते, लेकिन हम लगे रहते हैं, बात करते रहते हैं। अब शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम का फॉर्मल टॉपिक, और जो मेरा पहला सेक्शन है वो है अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव, एक अलग जाविया। और इसमें मैं आज दो टॉपिक्स पे बात करूंगा। सबसे पहला टॉपिक जो मेरा है वो है जो अभी रिसेंटली एक बहुत ही बदमज़गी हुई है, जो शोएब अख्तर और नुमान नियाज के दरमियान पीटीवी पर हुई है। अब मैं इस पे वो नॉर्मल बातें नहीं करना चाहता, सब लोग जानते हैं और मेजॉरिटी जो कौम है वो शोएब अख्तर के साथ है और मैं भी शोएब अख्तर के साथ हूं। लेकिन मैं जिस बारे में बात करना चाहता हूं वो ये कि ये जो हमने एक एपिसोड देखी है, ये जो हमने एक मुजाहरा देखा है कि नुमान नियाज जो है नेशनल टीवी के ऊपर एक नेशनल स्टार को जिसने पाकिस्तान के लिए कंट्रीब्यूट किया है, जो दुनिया में जहां फिरता है, जहां जहां क्रिकेट खेली जाती है उसके नाम से पाकिस्तान पहचाना जाता है, पाकिस्तान का रिकग्निशन है, वो एक बहुत ही रऊनक के साथ, एक बहुत ही जिसे कहते हैं ना नीचा दिखाते हुए उससे कहता है कि भाई आप रूड हो रहे हैं, अगर आपको बात नहीं करनी है तो आप यहां से उठ के चले जाएं। ये एक एटीट्यूड जो है ये दो चीजों को रिफ्लेक्ट करता है। एक चीज ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमारी कौम की फितरत है कि हम अपने हीरोज की रिस्पेक्ट नहीं करते। हमारी फितरत है, हम उनको खानों में बांट देते हैं, हम उनको जबानों में बांट देते हैं, हम उनको मजहबों में बांट देते हैं, हम उनको फिरकों में बांट देते हैं, हम उनकी बुराइयां निकालते हैं, हम उनके मजाक उड़ाते हैं, हम उनको जो है जलीलो ख्वार कर देते हैं। और फिर जब वो मर जाते हैं तो हम कहते हैं वाह भाई वाह, लेजेंड था। जबकि ये वही लोग हैं जिनको जब वो दुनिया भर में फिरते हैं तो दुनिया उनको लिविंग लेजेंड कॉल करती है, लेकिन हम उनकी बुराइयों पे बुराइयों पे बुराइयों पे बुराइयों पे कायम रहते हैं। और यही वजह है कि पिछले 70-75 साल में हमारे पास लीडर्स ही नहीं है, हमारे पास कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग ही नहीं है कि जिनको हम कह सकें ये हमारे लीडर्स थे। हम एक शख्स को ऊपर चढ़ाते हैं किसी बात पे और अगले ही दिन उसके नीचे से सीढ़ी खींच लेते हैं। ये हमारी कौम का एक इज्तिमाई मिजाज है। अब कोई भी, और मैं तो इस बात को बिल्कुल खुल के कहूंगा, हमारी तो शायद फितरत ये है कि हम देखते हैं अरे ये शख्स पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाह रहा है, इसको तो जलील ख्वार कर दो, इसको तो रगड़ दो, इसके लिए काम मुश्किल कर दो, उससे वो सारे सवाल करो जो हमने कभी किसी से नहीं किए। लेकिन अरे ये साहब जो है ये तो लूट के खा गए पाकिस्तान को, लेकिन कोई बात नहीं, खाता है लगाता तो है ना। अरे ये साहब तो नस्ल दर नस्ल इनके बच्चे हम पे हुक्मरानी कर रहे हैं, पर तो क्या हुआ, भुट्टो है, चलेगा, उससे सवाल नहीं पूछो। वो मीडिया पे आके कहे कि आधा मीडिया जो है वो कुत्तों की तरह भौंकता है, तो वो तो डेमोक्रेसी की बात कर रहा है, वो सलाम है उसको, उसके कदमों में बिक जाएंगे। क्यों? क्योंकि इन सब लोगों से हमने पैसा खाया है, इन सब लोगों ने हमें मेरिट के बगैर नौकरियां दी हैं, इन सब लोगों ने अपना पैसा भी बनाया है, मुल्क को लूट के हमें भी खिलाया है। ठीक है, लेकिन अगर कोई शख्स निजाम फिक्स करने पे आए जो 70 साल का गंद फैला हुआ हो, हम उसको कहते हैं यार महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, जैसे कि तेल के कुएं आपके अपने मुल्क में है, जैसे कि दुनिया जहान से हर चीज आप अपने मुल्क में ग्रो करते हैं और यहीं से मिलती है आपको, आधी से ज्यादा चीजें आप इंपोर्ट करते हो, दुनिया में कीमतें आगे चली गई, लेकिन नहीं, फॉल्ट उस शख्स का है
جو چیزوں کو سالو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کیونکہ وہ سب لوگ جو ملک کھاتے کھاتے آپ کو بھی نوکریاں دے رہے تھے, آپ کو بھی پینشنیں دے رہے تھے, ایک بندہ مرتا تھا اس کی بیٹی کو نوکری, وہ مر گیا اس کی بیٹی, جیسے لوگوں کے آبا و اجداد ہیں, لوگوں کی جائیدادیں ہیں پاکستان, وہ سب بالکل صحیح ہے. لیکن وہ لوگ جو اپنے زمین سے اٹھ کر آئیں, اپنا تن من دھن واریں, کوشش کریں, محنت کریں, ریکگنیشن بنائیں, ان کو ہم کہیں گے اگر آپ سے تمیز سے بات نہیں ہوتی تو آپ اٹھ کے چلے جائیں. اور یہی وہ دوسرا اسپیکٹ تھا جو نظر آیا کہ پاکستان کی سوسائٹی کے دو سیکشنز ہیں. ایک پریولیجڈ ہیں, ان کے ماں باپ بڑی بڑی پوزیشنوں پر ہیں, لیفٹیننٹ جنرل اور یہ اور وہ, اور شاید اسی وجہ سے وہ ہمیشہ سے پی ٹی وی پہ بھی چھائے ہوئے ہیں. نالج تو اور بھی بہت لوگوں کو ہوگی کرکٹ کی, لیکن وہ انگلش بول سکتے ہیں, تو اس لیے وہ کافی عرصے سے پی ٹی وی پہ پروگرام کر رہے ہیں. کیونکہ وہ کنیکٹڈ ہیں پیچھے سے, تو وہ اور بھی بہت سارے لوگوں سے کنیکٹڈ ہیں, اور وہ بی سی سی آئی میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستان کی اس کے اندر جو کرکٹ کاؤنسل ہے اس میں بھی پوزیشنیں رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. اور وہ ایک پاکستانی سٹار کو حقارت کی نظر سے دیکھ سکتے ہیں کہ تو کون ہے بھائی, تو کہاں سے آیا غریب آدمی, تو پہنچ گیا ہوگا کہیں کا سٹار, ہم تو تجھے نہیں جانتے, ہم ہیں پڑھے لکھے, ہمارے پاس پی ایچ ڈی ہے, ہم تو پیچھے سے بھی ہمارے باپ دادا جو ہیں وہ حکمران رہتے آئے ہیں انڈائریکٹلی اس ملک کے, تو ہم تو جو چاہیں ہم وہ کریں. اور رعونت اتنی کہ شعیب اختر ان سے کہہ رہا ہے کہ چلو بھائی ٹھیک ہے اس معاملے کو ختم کر دو. although میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا شعیب اختر سے, میں سمجھتا تھا کہ وہ جو ایک لوکل سٹریٹ اس کی لاجک ہے وہ یوز کرے گا, اگریسو ہو جائے گا. لیکن ایک بہت ہی پڑھے لکھے ڈاکٹر اور پی ایچ ڈی اور یہ اور وہ, اس میں اپنی انا کو کنٹرول کرنے کی پاور نہیں تھی. لیکن شعیب اختر جو ایک سیلیبریٹی ہے, اس نے پاکستان کی خاطر, اور دیکھا کہ دوسرے لوگ وہاں بیٹھے ہیں, اس نے بہت ڈیسنٹ طریقے سے معاملے کو ہینڈل کیا, اور اپنا جو احتجاج تھا وہ بھی ریکارڈ کرایا, لیکن اس نے ملک کی رسپیکٹ کو سامنے نہیں آنے دیا یا اس کو ڈیمیج نہیں ہونے دیا. سو ہمیں یہ بھی بدلنے کی ضرورت ہے کہ اس کا باپ دادا بھی, میں دیکھ رہا تھا کسی صاحب کو یہاں پر ہوتے ہیں آسٹریلیا میں, اور وہ کہتے ہیں نا اندھوں میں کانا راجا, تو وہ بڑے شاعر اور یہ وہ مشہور ہیں, جہاں کوئی ہے ہی نہیں تو وہیں پہ وہی ہیں. لیکن جو چیز مجھے انہوں نے کامنٹ ڈالی کہ ارے بھائی ہر کوئی یہ شعیب اختر کے ساتھ ملا ہوا ہے, جبکہ یہ نعمان نیاز لیفٹیننٹ جنرل کا بیٹا ہے, یہ ہے وہ ہے, فزیشین ہے, بلا بلا بلا. اور ایک دم سے مجھے خیال آیا کہ یہی تو جنریشن ہے جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. یہی لوگ ہیں جنہوں نے چوروں کا ساتھ دیا, جنہوں نے ہمیشہ جو کھاتا ہے لگاتا کے ساتھ دیا, جنہوں نے ہمیشہ دیکھا او ہو مریم نواز, اس کا باپ تو نواز شریف ہے, تو یہ بھی اہل ہوگی. ان سب کا پرپس یہی ہے کہ بس اس کا باپ کون, اس کا باپ کون, اس سے تعلق کون, اس سے تعلق کون. یہ انڈیویجول میرٹ پہ کام نہیں کرتے, اور یہ اتنے ڈسکنیکٹڈ ہیں پاکستان سے اور آج کی جنریشن سے اور ہم جیسے لوگوں سے, کہ ان کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیوں اوفینڈ ہو رہے ہیں اگر کوئی شعیب اختر کا مذاق اڑا رہا ہے یا اس کے ساتھ تذلیل کر رہا ہے. اس لیے کہ ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں جس میں جو شخص پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کرے اس کو اکنالج کیا جائے, اس کو ریسپیکٹ دی جائے. اور اسی سے جو آگے لوگ ہیں, جیسے میری نسل ہے, اگر وہ پاکستان کے ساتھ ایسوسیٹ ہونا چاہتی ہے تو اس کو لگے گا کہ میں اس ملک کے لیے کچھ کروں گا تو مجھے ریکگنائز کیا جائے گا. سٹیٹس سمبلز میں نہیں آ جاؤں گا میں, یہ نہیں کہ میرا باپ دادا جو ہے وہ مڈل کلاس فیملی سے تھے تو میں ہمیشہ مڈل کلاس ہی رہ جاؤں گا, پیچھے کوئی بڑی پوسٹ نہیں تھی, کوئی بڑی پوزیشن نہیں تھی, کوئی پولیٹیشین نہیں تھا, کوئی حکمران نہیں تھا. نہیں, ایسا نہیں ہے. آپ پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کریں, پاکستان آپ کو ریکگنائز کرے, یہ ہم چاہتے ہیں. سو آئی ایم ود شعیب اختر, لیکن یہ ایک ڈفرنٹ پرسپیکٹو ہے جو ہم سب کو اپنے اپنے گریبانوں میں دیکھنے کی ضرورت ہے. ہم اپنی اپنی کمیونٹیوں میں دیکھیں کہ جب لوگ آگے جا رہے ہیں تو ان کو سپورٹ کریں, ان کی سیڑھیاں نہ کھینچیں, اور جو لوگ کچھ ہمارے لیے کر رہے ہیں, چاہے آرٹ میں, چاہے کسی اور چیز میں, یا کسی بھی حساب سے وہ پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, ہم آگے بڑھ کے ان کو پریز کریں, ان کو اکنالج کریں. اور اگر ہمیں کسی سے سیکھنا ہے تو اپنے برابر والے ملک سے سیکھیں. میں دیکھتا ہوں انڈینز کو کہ وہ اپنے آپ ان کی تھوڑی سی مدد کر دیں, تھوڑی ہیلپ کر دیں, وہ آپ کو سر پہ اٹھا لیتے ہیں رسپیکٹ دے دے کے. بند ہی نہیں کرتے رسپیکٹ دینا کہ آپ امبیرس ہو جاتے ہیں.
ایز اگینسٹ دیٹ اگر آپ کسی پاکستانی کی مدد کر دیں یا پاکستانی کی ہیلپ کرنے چلے جائیں، وہ آپ کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے. وہ آپ کو دیکھتا ہے بھائی تو کون، وہ کہاں سے آیا بھائی مجھے کچھ بتانے کے لیے، میں تو پیدا ہی سپر مین ہوا ہوں. ہمیں ان چیزوں کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں یہ بھی بدلنے کی ضرورت ہے کہ باپ اور بیٹا برابر نہیں ہے. کوئی پیچھے سے کوئی کچھ بھی ہو، لیکن آپ سامنے والے کو دیکھو. اور آخری بات میں یہ کہوں گا کہ نعمان نیاز صاحب کچھ بھی ہوں گے، پاکستان سے باہر ان کو کون جانتا ہے؟ کوئی یہ جانتا ہے کہ یہ پاکستان کی پہچان ہے؟ سو آج بھی ہم سب کو مل کے اس بات کا پریشر بلڈ کرنا چاہیے گورنمنٹ پہ کہ ٹھیک ہے آپ انکوائری کر رہے ہیں اور آپ نے نعمان نیاز کو بھی ہٹا دیا اور آپ نے شعیب اختر کو بھی ہٹا دیا. کیا آپ کہہ رہے ہیں آپ انکوائری کر رہے ہیں، جو فارمیلٹیز آپ کو کرنی ہے. But at the end of the day, what we expect as Pakistanis is from Mr. Numan Niaz کہ وہ پبلکلی آ کے پورے پاکستانیوں کے سامنے شعیب اختر سے بھی اپولوجائز کریں اور پاکستانیوں سے بھی اپولوجائز کریں کہ میں نے اپنی انا میں غلط جملہ بولا اور میں اس کے لیے اپولوجائز کرتا ہوں. جب تک یہ اپولوجی نہ آئے he should not be given any opportunity، چاہے پی ٹی وی پہ یا چاہے کسی اور چینل پہ. خدا کے واسطے مجرموں کو، جو لوگ اچھے نہیں ہیں، جو لوگ اپنے آپ کو مینج نہیں کر سکتے، ان کو ایئر ٹائم مت دیں زبیر عمر کی طرح. ٹھیک ہے کہ اتنی ویڈیوز ریلیز ہو گئی، وہ آج بھی ایک پارٹی کا ریپرزینٹیٹو بن کے اور ہم کو ایتھکس سکھا رہا ہے بیٹھ کے ٹی وی پہ اور بتا رہا ہے کہ گورنمنٹ کیسی ہے. وہ لوگ جو اس سے سوال کر رہے ہیں، وہ جو لوگ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جو لوگ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں، کسی کو شرم نہیں آ رہی. زبیر عمر کو کسی اور جگہ جا کے کچھ اور طرح کی ویڈیوز بنانی چاہیے اور ان کے بارے میں اوپینین دے تو بہتر ہے. سو یہ میرا پہلا ڈفرنٹ پرسپیکٹو تھا. اس بارے میں اگر آپ کا کوئی خیال ہے، کوئی اوپینین ہے، آپ کیسا فیل کرتے ہیں اس بارے میں، یا آپ کا کوئی ڈفرنٹ ہی پرسپیکٹو ہے اس پہ، سو آئی بی ویری کین کہ میں سنوں وہ کیا پرسپیکٹو ہے، کیونکہ میں ہمیشہ ایک مختلف زاویہ، ایک مختلف پرسپیکٹو سننے کو اور اپنے علم میں اضافہ کرنے کے لیے تیار رہتا ہوں. تو پلیز مجھ سے شیئر کریں، کامنٹس میں ڈالیں، یا ویسے بات کریں تاکہ ہم اس کو شیئر کر سکیں. سو یہ میرا پہلا ٹاپک تھا. سیکنڈ ٹاپک جو ہے وہ بھی کچھ کرکٹ سے ریلیٹڈ ہے. اب پاکستان کرکٹ ٹیم T20 میں شاندار پرفارم کر رہی ہے. میں کسی کا ٹائم ویسٹ نہیں کروں گا اس بارے میں بات کرتے ہوئے کہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ کیا کیا، ویری ویل ڈیزرو اینڈ آسم جاب. پھر انہوں نے نیوزی لینڈ کے ساتھ کیا کیا، wasn't expecting anything different. اور پھر افغانستان کے ساتھ، جس میں افغانستان کی ٹیم بہت اچھا کھیلی، I wasn't expecting کہ وہ اتنا ٹف ٹائم دیں گے، لیکن انہوں نے بہت ٹف ٹائم دیا. اور پھر آصف علی نے اینڈ میں ایک ہی سیکنڈ لاسٹ اوور میں 4 چھکے مار کے سب کے چھکے چھوڑا دیے، کام کر دیا. سو میں میچز کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہ رہا. میں ایک اور، اب اس وقت پوری قوم سیلیبریشن میں اچھل رہی ہے، کود رہی ہے، واہ بھائی واہ بڑا بہترین کام ہو گیا، لیکن میں کچھ ہفتے پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں. یہی ایک الگ زاویہ ہے. ابھی T20 شروع نہیں ہوا تھا اور فرسٹ ٹائم جو سلیکٹر ہے، مجھے نام اس کا یاد نہیں آ رہا، شاید وسیم نام ہے، اور اس نے فرسٹ ٹائم ایک نئی ٹیم اناؤنس کی. اس ٹیم میں میجورٹی لوگ وہی تھے جو اس ٹیم کے اندر ہیں. یہ جو T20 کا اسکواڈ ہے اس میں تھے، ایکسپٹ ان کچھ بڈھے کھاپڑوں کے جو وہاں پہ نہیں تھے پہلے، جو اب ہیں. اس نے اور نئے نئے لڑکوں کو وہ لے کر آیا. ایک طوفان بدتمیزی اٹھ گیا پاکستان کے اندر. وہ سارے پرانے جو کرکٹرز ہیں، باسط علی اور راشد لطیف اور بھی بہت سارے تھے، جو ہے وہ آ کے کہہ رہے ہیں کیا ٹیم انہوں نے سلیکٹ کر لی. اور ٹی وی پہ ایک تماشا مچا ہوا تھا. آپ لوگ بھولے تو نہیں نا وہ بات؟ یہ وہی ٹیم ہے، آلموسٹ 80% یہ وہی ٹیم ہے جس کے بارے میں لوگ کہہ رہے تھے کیا سلیکشن کر دی، کیا مصیبت، کہاں سے لوگ لے کر آ گئے. اور مجھے یاد ہے معین خان کا بیٹا بھی اس ٹیم میں شامل تھا جو اب شامل نہیں ہے. یہ وہی ینگ ٹیم ہے، یہ وہی ینگ سلیکشن ہے جو اس انسٹیٹیوشن کے ایک رسپانسبل بندے نے ڈاٹا کو یوز کرتے ہوئے سلیکٹ کی، جو اس وقت سب کو آؤٹ پرفارم کر رہی ہے. جو بات میں دہرانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہمیں ان لوگوں کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جن کے پرسنل ایجنڈاز ہیں، ان کے پرسنل بائسز ہیں، ان کے پرسنل اوپینینز ہیں، ان کے پرسنل فیوریٹس ہیں. جب ان کے فیوریٹس ٹیم میں آ جاتے ہیں تو یہ ٹیموں کو سپورٹ کرتے ہیں، جب ان کے فیوریٹس ٹیموں میں نہیں آتے تو یہ ٹیموں کو سپورٹ نہیں کرتے.
اور جب تک हम इसी तरह पर्सनल बायसेस और पर्सनल फेवरेट्स पे चलते रहेंगे, हमारी टीम जो है वो कभी भी कंसिस्टेंट नहीं होगी। पूरी दुनिया डाटा पे मूव हो गई है, पूरी दुनिया एनालिटिक्स पे मूव हो गई है। वो देखती कौन क्या कर रहा है और उसके हिसाब से काम करती है। और हम कहते हैं कि भाई हमारे एक्स स्टार्स क्या कह रहे हैं, भाई राशिद लतीफ क्या कहेंगे, अगर वो खुश नहीं है तो हम क्या करें, बासित अली क्या कहेंगे, वो खुश नहीं है तो हम उनसे क्या बात करें, इंजमाम उल हक क्या कह रहे हैं, हम इंजमाम उल हक से पूछ लेते हैं वो क्या कहते हैं। इन सब ने अपना एरा, अपना टाइम प्ले कर दिया। इनको जब टाइम मिला था रोल प्ले करने का, इन्होंने वो रोल भी प्ले कर दिया, सब कुछ हो गया। अब बारी है नए लोगों की। मैं सोचता हूं कि क्या वंडरफुल होता अगर आप देखो फर्स्ट मैच में पहले दो लोगों ने ही काम कर दिया, सेकंड मैच में भी टीम नीचे तक आई, लेकिन आई डोंट थिंक कि जो नए जो लोग जिनको जबरदस्ती इसमें डाला गया, और मैं उनके अगेंस्ट नहीं हूं, शोएब मलिक और सरफराज और ये सब डाला गया, ठीक है वो कुछ रोल प्ले कर रहे हैं, लेकिन कोई ऐसा गेम चेंजिंग रोल वो प्ले नहीं कर रहे। अगर इन्हीं की जगह हम ये अपॉर्चुनिटी उन यंग लोगों को दे देते तो हमारे पास नेक्स्ट वर्ल्ड कप के लिए भी लोग तैयार हो रहे होते। अगर मोइन खान का बेटा यहाँ पे खेल रहा होता और अपनी मेरिट पर आया होता और परफॉर्म करता तो हमें एक नया स्टार, एक नया टैलेंट फॉर नेक्स्ट 20 ईयर्स 15 ईयर्स मिल जाता। और अगर नहीं करता तो चैप्टर क्लोज हो जाता, लेकिन हमने उसको सपोर्ट नहीं किया, हम लोगों के ओपिनियंस पे चले गए। और अल्टीमेटली क्रिकेट बोर्ड ने, चूंकि उनका चेयरमैन भी चेंज हो गया, रमीज राजा का भी अपना कोई ओपिनियन था, उस हिसाब से चीजें चेंज हो गई। मेरा पॉइंट या डिफरेंट पर्सपेक्टिव ये है कि एज अ नेशन हमें अपने इंस्टीट्यूशंस को ट्रस्ट करने की जरूरत है। एज अ नेशन अगर हमने किसी को कोई जॉब असाइन की है तो हमें उसको ट्रस्ट करने की जरूरत है। घर बैठ के क्रिकेट के मैच खेलने की जरूरत नहीं है हमें, घर बैठ के हर चीज का चैंपियन बनने की जरूरत नहीं है हमें। जब रिजल्ट्स ना आए, जब चीजें प्रूव ना हो, तो फिर एक सर्टेन मेथड के थ्रू उन चीजों को रिमूव करने की जरूरत है। लेकिन लोगों के बायसेस को, लोगों के पर्सनल ओपिनियंस को, जो हम सबको पता है कि उनकी क्या है, उनको हटाने की जरूरत है। जब कोई चीज अनाउंस हो जाए, एक टीम अनाउंस हो गई पाकिस्तान की, उसको सपोर्ट करने की जरूरत है। पाकिस्तान नीड अ यंगर टीम, वो टीम जो अगले 10 से 15 साल तक खेल सके। पाकिस्तान नीड मोर स्टार्स, क्योंकि हमारे पुराने सारे स्टार्स आउट हो चुके हैं। हमें मैच विनर्स चाहिए, हमें नए लोग चाहिए, पर हमें एक चीज नहीं करनी है। हमें ये नहीं करना कि हमारे पास एक वक्त में 2 या 3 या 4 लोग ही हों और वो अगर फेल हो जाए तो हमारे पास रिप्लेसमेंट ना हो और हमें फिर 10-15 साल लगे। हमें कंटिन्यूसली लोगों को चेंज करते रहना है। एक हटे, सरफराज हटे तो रिजवान आ जाए, रिजवान हटे तो कोई और आ जाए, शाहीन हटे तो कोई और आ जाए। हमें ये सेटअप बना के रखना है, पीछे लोग लाइन अप करके रखने हैं और अपने इंस्टीट्यूशंस को सपोर्ट करना है। जब तक हम इंस्टीट्यूशंस और प्रोसेसेस को सपोर्ट नहीं करेंगे और इंडिविजुअल्स पे अटके रहेंगे, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो बिलावल भुट्टो हो, या मरियम नवाज हो, या कोई और हो, या प्लेयर्स में भी कोई हो, हम कभी भी अपनी ऑप्टिमल परफॉर्मेंस और अपने ऑप्टिमल जो हमें स्टेटस मिलना चाहिए, हम वो हासिल नहीं कर सकेंगे। क्योंकि हर गेम एक डिफरेंट गेम होगा, हर टीम एक डिफरेंट टीम होगी और उसके लिए हमें डिफरेंट कॉम्पिटेंसीज चाहिए होंगी। तो ये मेरा एक डिफरेंट जाविया है। खूब इंजॉय करें T20 को, एंड आई विश के पाकिस्तान मुसलसल जीतता चला जाए और बगैर किसी हार के ये T20 वर्ल्ड कप भी जीत ले और सबके मुंह पे एक, जिसे कहते हैं ना, एक स्टिकर, स्लैप स्टिकर लगा दे कि आप हमसे खेलना नहीं चाहते हो, येट वी हैव टर्न्ड आउट टू बी अ बेस्ट टीम। आई हैव ऑल माय गुड विशेस फॉर पाकिस्तान। मैं चाहता हूं पाकिस्तान जो है वो ट्रिमेंडसली इसमें जीते, लेकिन अगर ये टीम हार भी जाए तो भी इसको सपोर्ट करें, क्योंकि ये आज के लिए टीम नहीं है, ये आगे के लिए टीम है। अगर कोई इनमें गिर भी जाए मुंह के बल तो कल उनको गालम गलोच ना कीजिए, उनको सपोर्ट कीजिए, क्योंकि वो बहुत एफर्ट करके अपनी जिंदगी लगा के यहां तक पहुंचे हैं, ऐसे ही नहीं पहुंचे। हम उनको इनकरेज करेंगे, सपोर्ट करेंगे, तो वो बेहतरीन आगे परफॉर्म करते रहेंगे। लेकिन फिर उनको खुदा भी मत बना लीजिए कि अब अगर आप सरफराज को नहीं खिलाएंगे तो पाकिस्तान की क्रिकेट डूब जाएगी, अब अगर आप रिजवान को नहीं खिलाएंगे तो पाकिस्तान की, कोई बात नहीं, ये सब के सब चले जाएंगे और कई नए लोग आ जाएंगे। इतना शानदार मुल्क है हमारा, ये माइंडसेट रखिए और इससे कंटिन्यू रखिए। सो ऑल द बेस्ट टू पाकिस्तान क्रिकेट टीम, कीप एंजॉयिंग द वर्ल्ड कप, इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा।
सो ये मेरा सेकंड टॉपिक था। इसके बारे में अगर आपका कोई ओपिनियन हो, कोई सजेशन हो, आप क्या फील कर रहे हो, क्या सोच रहे हो, आपको याद भी है कि कोई डिफरेंट टीम थी इससे थोड़े हफ्ते पहले ही और फिर लास्ट मोमेंट पे ये टीम चेंज हुई, ये भी कमेंट्स में लिखें और मुझे बताएं कि आपको कैसा फील हो रहा है इन सारी चीजों के बारे में। और एंजॉय करते रहें, पाकिस्तान तो इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप जीत ही जाएगा। अब चलते हैं मेरे लास्ट टॉपिक पे, लेट्स गेट कंट्रोवर्शियल, चलो कुछ मुतनाज़ा हो जाए। और ये टॉपिक मेरा फिर जो मैंने लास्ट टॉपिक तहरीक लब्बैक के बारे में लास्ट वीक सेलेक्ट किया था उसी से रिलेटेड है। तमाशा जारी है और लोग आगे बढ़ रहे हैं, बहुत मुट्ठी भर लोग हैं, बहुत ज्यादा लोग नहीं है। अगर आप देखें कि अगर हम 200 कितने हम 240 मिलियन लोग हैं और उनमें से अगर 5-10 हजार लोग सड़कों पे निकले हैं, इट डजंट मैटर, कोई बहुत बड़ी तादाद नहीं है, लेकिन वो निकल गए हैं अपनी ही रियासत के खिलाफ, एक इस्लामी रियासत के खिलाफ, एक इस्लामी मुल्क के खिलाफ वो आगे चले हैं। और उनका पर्पस क्या है कि उन्हें अपने लीडरों को छुड़ाना है, पर उन्होंने चादर क्या उड़ी हुई है, नामूस रिसालत की। यानी पाकिस्तानियों को धड़ल्ले से आप इस्लाम के नाम पे वो ढक्कन बना सकते हैं आप कि ऐसा ढक्कन दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ, पर आप बनाया जाए और जिसकी जो जी में आए वो अपने खांचे के हिसाब से उसको ढक्कन बनाता है, अपने काम से इस्तेमाल करता है और आगे चलता है। और यही मेरा वो टॉपिक है जिसके बारे में मैं बात करना चाह रहा हूं। दुनिया की जितनी बड़ी कौमें हैं, जो स्टैब्लिश कौमें हैं, उनके पास एक बड़ा सिंपल रूल है जो काफी अरसे से उन्होंने अप्लाई किया हुआ है और उससे उनको बहुत फायदा हुआ है। और वो रूल ये है कि दे डू नॉट नेगोशिएट विद टेररिस्ट। वो लोग जो अपने ही मुल्क में टेरर फैलाते हैं, अपने लोगों को थ्रेटन करते हैं, अपनी इमलाक को जलाते हैं, अपनी स्टैब्लिशमेंट को तबाह करते हैं, उनके लिए उन सब के पास एक बड़ी सिंपल स्ट्रैटेजी है जो बहुत कारामद है और काम करती रही है, और वो है नॉट टू नेगोशिएट विद टेररिस्ट। पर हमारे यहां एक अजब तमाशा लगा हुआ है और इसमें ये गवर्नमेंट बहुत ही आगे है उस तमाशे में। इनमें से लोग जाते हैं, जाके उनसे बात करते हैं, पता नहीं क्या बात करते हैं, दूसरी तरफ कुछ मौलवी बैठते हैं, इधर ये बैठते हैं और कुछ और मौलवी आ जाते हैं जिनके रोजाना का काम ये है कि वो खाओ फिर मुफ्ती मुनीब जैसे कि उनकी रोजी रोटी लगी रहे और वो रेलिवेंट रहें। और फिर वो वापस आता है मिनिस्टर और आके वो अनाउंसमेंट करता है कि भाई सब बात तय हो गई, आप घर चले जाएं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और फिर बात वहीं की वहीं खड़ी रहती है। यानी 2-2.5 साल हो गए हम ये तमाशा देख रहे हैं। एक छोटा सा ग्रुप है जिसने नाक में दम किया हुआ है पाकिस्तान का, एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री के अंदर वो एक ऐसे इशू पे बात कर रहे हैं जिसपे पूरी कौम मुत्तफिक है, गवर्नमेंट उस पर खड़ी हुई है, और वो बस अपना उन्होंने एक जादू मंत्र चलाया हुआ है कि वो सारे लोग जो बस इमोशनल हैं, जिनको कोई इल्म नहीं है, जिनको दीन की कोई खास समझ नहीं है, बस वो सड़कों पे निकले हैं और दूसरे लोगों को मार रहे हैं। और रियासत जो है वो हाथ बांध के बैठी हुई है। वो जाती है, 4 पुलिस वाले मर जाते हैं, फिर कोई और मर जाता है, फिर कुछ और हो जाता है, और वो जाती है उनके सामने जाके सर झुका के खड़ी होती, कहती है भाई वापस चले जाओ। ऐसा क्या है? जब तक ये कौन गारंटी देगा कि आज ये वापस चले जाएंगे तो 3 महीने बाद वापस नहीं आ जाएंगे, 3 महीने बाद नहीं तो 6 महीने बाद वापस नहीं आएंगे? ये कौन गारंटी देगा कि इसको या इंटरनल इंस्टीट्यूशन या एक्सटर्नल इंस्टीट्यूशन कल इन लोगों को ही इस्तेमाल करके मुल्क के खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे? ये कौन गारंटी देगा कि अगर इन लोगों को आपने कंट्रोल नहीं किया तो कल ये खड़े होके हो सकता है कि पाकिस्तान के दूसरे पॉलिटिकल लीडर्स और वो लोग जो इनसे डिफरेंशिएट करते हैं उनकी गर्दनें उड़ा दें, क्योंकि अभी मशीन गनों तक तो आ गए हैं, इनके पास असला है और ये लेके चल फिर रहे हैं। और ये कौन पाकिस्तानियों को सिखाएगा कि पहले भी एक और फिरके को आपने सपोर्ट किया अपने पर्पस के लिए अफगानिस्तान में, और उस फिरके ने जो उधम मचाया और जो कत्लो गारत किया और जो तमाशा मचा वो पाकिस्तान 30 साल तक भुगतता रहा। कब आप इस चीज को रोकेंगे? सो जो पॉइंट मैं कंट्रोवर्शियल कहना चाहता हूं वो ये, आई एम अ बिग फैन ऑफ इमरान खान और मैं उसको बहुत सपोर्ट भी करता हूं, लेकिन मैं खुद सोच रहा हूं कि इनफ हो गया। नाउ जस्ट टेक अ स्टैंड फॉर गॉड सेक। अगर ये टेररिस्ट हैं तो इनको टेररिस्ट की तरह ट्रीट करो। क्या साल 1.5 साल हो गया आपने कहा था आप इनको बैन लगाएंगे, प्रोस्क्राइब करेंगे, इनको कंप्लीटली इनकी फंडिंग बंद करेंगे, क्या किया आपने उसके अंदर? सिर्फ बातें?
آپ ڈر جاتے ہیں ان لوگوں سے جو یہ مزار چلا رہے ہیں، جو مسجدیں چلا رہے ہیں، وہ آپ کی گورنمنٹ گرا دیں گے. یہ گورنمنٹ آپ کی ویسے بھی گرا دیں گے کیونکہ یہ آؤٹ آف کنٹرول ہے، یہ سیلف پوزیسڈ ہیں، ان کا اپنا پرپس ہے، ان کے اپنے مطلب ہیں. یہ آج نہیں تو کل یہ آپ کے خلاف دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے. لیکن بیسکلی یہ آپ کے خلاف کھڑے نہیں ہو رہے، یہ تو پاکستان کی ریاست کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں. اور میں تو یہاں تک کہوں گا یہ ایکچوئل پرپس کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں. ان کا پورا مقصد یہ ہے کہ دنیا میں آپ ناموس رسالت کے بارے میں ڈھنگ سے بات نہ کر سکیں، آپ لوگوں کو انگیج نہ کر سکیں، کوئی کانورسیشن نہ کر سکیں، اور ایونچولی کوئی ایسا قانون نہ پاس کروا سکیں. یہ چاہتے ہیں یہ تماشا چلتا رہے تاکہ ان کی روزی روٹی لگی رہے. تو کب آپ روکیں گے ان کو؟ کب تک یہ ساری گیم چلتی رہے گی؟ کب تک اتنی بڑی نیوکلیئر پاور ریاست چند لوگوں کے ہاتھوں جو ہے یرغمال بنی رہے گی؟ کب آپ چارج کریں گے سعد رضوی کو ان ساری چیزوں کے اوپر؟ because without a doubt ان ساری چیزوں کے جو دھاگے ہیں وہ وہاں جیل سے کھڑا ہلا رہا ہے. اور وہ سارے مولوی جو ان کے طبقہ فکر کے ہیں اور جو ان سے کنیکشن بنا کے نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اس میں شامل ہیں. وہ سب لوگ جو ان کو فنڈنگ کر رہے ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں. فار گاڈ سیک اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے ان کے خلاف ایکشن لیں، ان کو ایبسولوٹلی بین کر دیں. جیسے آپ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ آپ نے ایکشن کیا، جہاں جہاں یہ نظر آئیں، جن جن مسجدوں میں یہ نظر آئیں، جن جن مدرسوں میں یہ نظر آئیں، جن جن عمارتوں میں یہ نظر آئیں، وہاں جائیں اور جا کے ان کو پکڑ لیں اور ان کو لے جائیں، ایلیمینیٹ کر دیں ان لوگوں کو. ایک میسج دیں ریاست کی طرف سے کہ آپ پاکستان کی ریاست کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے. آپ سسٹم میں رہ کے سسٹم کے ساتھ بات کر کے یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ پولیس کو اور ان اداروں کو آپ ٹارگٹ کریں اور ماریں اور آپ کہیں کہ ہم پورا نظام درم بھرم کر دیں گے. پلیز اب اس کو فل سٹاپ لگا دیجیے. اور دوسری بات یہ کہ میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ آپ ایڈریسنگ عمران خان، میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ بیکاز آپ کا جو نقطہ نظر ہے دین کا اور جس طرح سے آپ دین کو دیکھتے ہیں وہ ان لوگوں سے بہت ملتا ہے، صوفیوں والا اور ان کے مکتبہ فگر سے بہت آپ کا میل جول ہے اور آپ کا ان کا کنیکشن ہے. دیٹس فائن. اور آپ شاید سوچتے ہیں یہ کہ بھائی اس چیز کو بغیر کسی وائلنس کے اور کوئی قتل و غارت کے ختم ہو جائے. دیٹ از اے ویری گڈ اسپرٹ. بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے کیونکہ بہت سارے لوگ ان میں جو ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں ان کو عقل ہی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے وہ کیا کر رہا ہے. لیکن پھر بھی ایک لائن ہونی چاہیے. یہ نہ ہو کہ کل کو ہم خبر سنیں کہ آپ نے کہا بھائی سارے کیسز معاف ہو گئے، سعد رضوی دھل کے باہر آ گئے، سب چیزیں اپنی جگہ پہ کھڑی ہو گئیں. تو پھر یاد رکھیے گا کہ قیامت کے روز وہ جو پولیس والے مرے ہیں، سعد رضوی اور اس کے سارے چیلے جو یہ کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ بھی اللہ کے نبی اور اس کے خدا کے سامنے جواب دہ ہوں گے. پوچھا جائے گا ان سے بھی اور آپ سے بھی کہ یہ کون سی محبت تھی کہ جس میں تم نے میرے ہی دین پہ چلنے والے، مجھے ہی آخری نبی ماننے والے مسلمانوں کو قتل کر دیا. اور جواب دینا پڑے گا اس کا. ان کو بھی دینا پڑے گا، آپ کو بھی دینا پڑے گا، کیونکہ آپ حاکم ہیں اور یہ وہ تماش بین ہیں، یہ وہ ڈگڈگی بجانے والے لوگ ہیں جن کے آس پاس بہت سارے بندر جمع ہو گئے. خدا کا خوف کریں اور ایک فائنل اپنا فٹ ڈاؤن کریں اور اس چیپٹر کو کلوز کریں. یہ نہ ہو کہ 6 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، 1 سال بعد جب آپ الیکشن کیمپین میں جا رہے ہوں تو یہ لوگ دوبارہ سڑکوں پر ہوں اور یہ آپ کی الیکشن کیمپین کرنا محال کر دیں. یہ پاکستان میں نارمل چیزوں کو چلنا عذاب کر دے. ان چیزوں کو روکیں. چارج کریں سعد رضوی کو، اس کو چارج کریں ایز اے ٹیررسٹ، اس پہ بین لگائیں ان کی چیزوں پہ، بین لگائیں ان کی فنڈنگ پہ، اور پکڑیں ان سب لوگوں کو بھی، چاہے وہ میڈیا میں بیٹھے ہوں، چاہے وہ جوڈیشری میں بیٹھے ہوں، چاہے وہ لائرز میں بیٹھے ہوں یا عام آدمیوں میں بیٹھے ہوں جو ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. پاکستان کے بارے میں سوچیں. اور کیونکہ اگر آپ پاکستان کو بچا پائیں گے، پاکستان کو آپ سٹرونگ کریں گے، تبھی آپ انٹرنیشنل فورم پہ جا کے اس کاز کو فائٹ کر سکیں گے. نہ پاکستان رہے گا، نہ پاکستان سٹرونگ ہوگا، نہ ہی اس کاز کی بات ہوگی. اور یہ ان کا پرپس ہے. آخری بات جو میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہی تھی
عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ کو تحریک لبیک کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ مسلمانوں کی حکومت چاہتے ہوں یا آپ چاہتے ہو کہ کفار کے خلاف یا انویژن فورس کے خلاف مسلمان کھڑے ہو کے لڑیں، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ طالبان یا تحریک طالبان کے ساتھ مل جائیں یا آپ وہ جو کون سی ہے جو آئیسس ہے اس کے ساتھ مل جائیں، کیونکہ وہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں ہم اسلام لا رہے ہیں، تو ہم کیا ان کے ساتھ جا کے مل جائیں؟ یہ سب لوگ ایک ہی کڑی کے دانے ہیں. یہ سب لوگ ہمارے دین کو ایکسپلوئٹ کر رہے ہیں اپنے پرپس کے لیے، اس کو مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ فساد پھیلا رہے ہیں. اور اس فساد کا سب سے زیادہ امپیکٹ، نقصان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں اور ان کو فالو کرنے والوں پر ہے. سو ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان اور حکمران اس ملک کے، یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے ٹو کلوز دس ڈور ونس اینڈ فار آل، تاکہ یہ بھی بند ہو جائے اور فیوچر میں بھی کوئی مذہبی جماعت، کوئی بھی اور جماعت ایسے تماشا نہ لگائے. جاگیں اور کچھ کریں اس کے بارے میں. اتنا نرم دل، اتنا نرم گوشہ اگر آپ ہر دفعہ رکھیں گے تو یہ لانگ ٹرم میں پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے، اور یہ آپ کی کمزوری بھی شو کرتا ہے ایز اے لیڈر. Enough is enough. Stop it now. That was my last section کہ ہم ان تماشے کو بند کریں اور پاکستان کے بارے میں سوچیں، پاکستان کی میجورٹی لوگوں کے بارے میں سوچیں، تفرقوں سے دور رہیں اور حقیقی عشق رسول میں ہم سب اپنا رول پلے کریں، دین کو اچھی طرح سے سمجھیں، خود بات کریں، اپنے اندر اپنی زندگیوں میں لائیں، تاکہ ہمیں دیکھ کے لوگ یہ کہیں کہ اگر تم اتنے اچھے ہو تو تمہارے نبی کیسے ہوں گے. اور یہ سب لوگ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں، کیونکہ آج جو ریزن بنتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے کے لیے یا ان کی بے حرمتی کرنے کے لیے، وہ یہ نہیں ہوتا اصل میں، اگر آپ اس کی ڈیپ میں جائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ غلط کیا ہے. اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ ان جیسے لوگ، میرے جیسے لوگ، آپ کے جیسے لوگ سڑکوں پہ ادھر ادھر غلط کام کرتے ہیں اور پھر لوگ ہمیں جوڑ دیتے ہیں اللہ کے نبی سے. ہم ریزن ہیں، ہمارے اعمال، ہماری حرکتیں، ہمارے اقدار، ہمارے مورل ویلیوز، یہ ریزن ہیں. ہم رسپانسبل ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تہمت لگا رہے ہیں. اور میں فرملی بلیو کرتا ہوں کہ قیامت کے روز ہم بھی آنسربل ہوں گے، ہمیں جواب دینا پڑے گا، کیونکہ ہمارے اعمال کی وجہ سے، ہماری کرتوتوں کی وجہ سے، ہماری اجتماعی اور انفرادی حرکتوں کی وجہ سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے آپ بچ جائیں گے، میں بچ جاؤں گا؟ ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. یہ میرا پروگرام تھا آج کا. کیسا لگا آپ کو؟ آپ کیا سوچتے ہو اس بارے میں؟ آپ کا کیا اوپینین ہے؟ اگین میں ریٹریٹ کروں گا، میرا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ میرا اوپینین میں آپ کے اوپر تھوپوں اور یہ کہوں کہ آپ ویسے، آپ جو سوچتے ہو آپ سوچو. میرے ذہن میں ایک بات ہے اور میں سوچتا ہوں کہ وہ بات آگے سب سے شیئر کر دوں. وہ حب رسول بھی ہے اس میں، حب وطن بھی ہے اس کے اندر، اور کچھ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہے کہ ہمیں خود اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. That's it for today's program. انشاءاللہ اگلے ہفتے کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ دوبارہ ملوں گا، کچھ پرانے ٹاپکس کی کڑی بھی لے کر آؤں گا. دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ گلیڈی کی سچویشن کہاں جاتی ہے، وہ بھی میں بات ساتھ ساتھ کرتا رہوں گا. ضرور ملیے گا مجھے اگلے ہفتے سیم ٹائم اور اسی چینل پہ. اور جاتے جاتے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا دیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا اور محفوظ رہیے گا، اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا. السلام علیکم.